वफाकी वज़ीर शीर रहमान और मामले खसूसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। दुनिया तक ना पहुँचाए, पाकिस्तानी मुखय्यर हजरात तक ना पहुँचाए, दूसरी हुकूमतें को ना पहुँचाए। वो बात अलग है कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज या अपोजिशन को इस वक्त कुछ और सूझ रही है, मैं उसमें नहीं जाऊँगी। हमारा एजेंडा लोगों को तक़वियत देना है, मुकम्मल तौर पर रिलीफ पहुँचाना है और उनके दुखों में हमें उनका साथ देना है। जो पीपल्स पार्टी और हमारी दीगर इत्तेहादी भी हैं वो सब कर रहे हैं। इसमें एक और इम्पैक्ट्स की बात मैं करूँगी जो सैलाब की वजह से आ रहे हैं, वो हमारे ज़राअत के शोबे को है। इस वक्त 3.5 लाख फार्मर्स जो हैं वो शदीद मुतासिर हुए हैं और उनको प्लांटिंग सीज़न में मैं नहीं समझती जितना भी इनकी इमदाद की जाए कम होगी, उनको दिक्कत होने वाली है। जो हंगर और मेल न्यूट्रिशन का शदीद शिकार हैं, पहले भी पाकिस्तान में होते थे, लेकिन अब जो नंबर है वो बहुत ही तशवीशनाक हो गया है जी। 15 मिलियन लोग इन चीज़ों का शिकार होंगे। 5.9 मिलियन इस वक्त की बात हो रही है और 8.6 मिलियन इस वक्त फ्लड्स की वजह से और भी मुतासिर होंगे। तो ये नंबर्स हमारे 14 मिलियन तक आ गए हैं और बड़े तशवीशनाक हैं, 14-15 मिलियन तक। यूनिसेफ का ये भी कहना है कि हमारी इतनी नौजवान नस्ल है 40%, उसमें अब यूएन के फिगर्स देखें तो 33% मुतासरीन में 70% ख़वातीन और बच्चे हैं। अमवात में भी इसी तरह हुआ है और इंजरीज़ में भी इसी तरह हुआ है। पाकिस्तान में लाइफ स्टॉक भी 3 मिलियन मुतासर हुआ है, यानी ये सब हलाक हुए हैं, मुतासर से आगे ये हलाक हुए हैं। और ये लोगों की अपनी पूंजी से निकल के ये इनका रोज़मर्रा का सरमाया होता है, रोज़मर्रा का इनकम का ज़रिया माश होता है, समझ ले। तो ये भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आम लोगों में है। 90% से ज़्यादा लोग इस वक्त वीट कंज्यूमर्स हैं और हमारा जो वीट का क्रॉप है वो आपको पता है रबी क्रॉप ज़ाहिर सिंध में मसला होने वाला है। अभी भी वहाँ ज़मीन या तो गीली है या ज़ेर-ए-आब है। लोग अभी भी वहाँ टेंट्स में, और फिर मैं कहूँगी विंटर में ऐसा लगता है कि जो जितने नंबर्स हैं, एक झील बन चुकी है, पानी खड़ा है, लोगों की सेहत पर सख्त असर हो रहा है। मलेरिया और डेंगू और इस तरह की पानी से फैलने वाली वबाएं भी इस वक्त उरूज पे हैं और ज़ाहिर ये होगा, ये WHO के फिगर्स हैं। तो कॉटन भी पूरा सिंध का ख़त्म हो गया है। 89% मकानात भी जो ख़त्म हुए हैं वो सिंध के हैं। इस वक्त वहाँ सूरत हाल संगीन है जी, और सर्दियों के लिए सबको अपील है कि हम मुतहर्रिक हों और जो कोई एक मुल्क नहीं कर सकता हम मिलके ज़रूर कर सकते हैं, इंशाल्लाह करेंगे भी। और इसके अलावा जो ज़ाहिर मैं मुस्तकिल आप लोगों से अदाद व शुमार रोज़ शेयर करती आ रही हूँ फ्लड के। फिर अपील है कि याद रखें ये मुल्क का और ये सारी दुनिया का सबसे बड़ा क्लाइमेट डिज़ास्टर है। इसे किसी सूबे या रियासत की कोताही से ना मुंसलिक करें। इतने लोग बहुत मुश्किल से सर्विस होते हैं। कुंडी साहब क्योंकि अब SAPM लगे हैं BISP में, उसके फिगर्स भी वो शेयर करेंगे। एक और इशू की मैं बात कह दूं, ज़्यादा आपको तकलीफ नहीं देना चाहती, लेकिन मुल्क में पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसीज़ हैं उसके हवाले से आपको पता है कि हमने हमेशा दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठाई है, मुतहर्रिक भी रहे हैं और बहुत बड़ी कीमत भी अदा की है। मोहतरमा शहीद अपनी शहादत पर इसी तरह गई हैं एक आखिरी जलसे पे कहते कि मैं स्वात में झंडा किसी का लगने नहीं दूंगी सिवाय रियासत पाकिस्तान का। अगर किसी ने लगाया है तो मैं बचाऊंगी और आप बचाएंगे। आप सबको वो तारीख़ी उनका आखिरी जलसा और उनके कलमात याद भी होंगे। उन्होंने अपनी जान दे दी ये कहते कहते, और वो वाहिद निहत्ती खातून थी जिन्होंने इस तरह सामने ललकार के भी रियासत का झंडा और अपने मुल्क की ताकत को सामने रखा और कहा कि कोई चैलेंज नहीं कर सकता मुल्क की ताकत को और रियासत की ताकत को। तो ये बात इनको सामने रखते हुए हमने अभी स्वात में फिर तशवीश से देखा कि वो तुलबा का एक वहाँ सानिया भी हुआ। फिर बहुत लोग वहाँ के सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट सब मुतहर्रिक हुए।
تو پیپلز پارٹی نے تو ان کے ساتھ بالکل سالیڈیرٹی کا ہم نے اظہار بھی کیا ہے. میں پھر کرتی ہوں, میرے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بھی تھا, اسٹیٹمنٹ بھی آیا تھا. تو ہم یکجہتی بھی کرتے ہیں جو جتنے بھی لوگ متاثر ہوئے ہیں, اور بھرپور مذمت کرتے ہیں کسی بھی دہشت گردی کا. جو دہشت گرد پھر سر اٹھا رہا ہے اس کو میں نہیں سمجھتی کہ ہم یہ افورڈ کر سکتے ہیں پاکستان کی ریاست میں پھر سے اس لیول کی دہشت گردی اٹھے, سر اٹھائے. تو ہم اس کی بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں, اور کابینہ میں بھی اس کو ٹیک اپ کریں گے کہ ایک مؤثر اور مربوط اس کے خلاف پالیسی بنائی جائے, کیونکہ اس کے لیے پاکستان کی عوام نے, ہماری مسلح افواج نے طویل عرصے اور ملک کی طول عرض میں ہم نے اس کا بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. 80,000 لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں اور ملک کا سرمایہ پانی کی طرح بہا ہے ایک طویل دہشت گردی کے خلاف متحرک جنگ میں. تو ان الفاظ کے ساتھ میں مائک بھی دیتی ہوں اپنے دوست اور کالیگ کو. ان کو بھی مبارکباد دیتی ہوں پہلے کہ یہ اتنے بڑے محکمے میں ایسے پی ایم لگے ہیں. اب ساری ڈیمانڈز آپ کی ان سے ہو سکتی ہیں اور فوری طور پر ہو سکتی ہیں. تو سوالات آپ کے اس کے فوراً بعد ہم لے لیں گے. اور کنڈی صاحب اس طرح تھوڑا سا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ بات ہوئی فلڈ کے حوالے سے, جیسے ہی فلڈ آیا حکومت پاکستان نے جو ہے وہ جہاں پہ جس ایریا میں فلڈ آیا اس کو ریلیف دینے کے لیے ایک بھرپور کوشش کی کہ ہم ان کو ریلیف دیں. اور پاکستان میں سب سے بہترین ڈیٹا جو کہ ورلڈ نے جس کو ریکگنائز کیا وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا تھا, جس کی بنیاد پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے جب 2008 میں وہ رکھی تھی. اور اس میں جو ہے جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز تھے اس میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تقریباً 27,59,601 بینیفیشریز آتے تھے جن علاقوں میں فلڈ آیا تھا. اس میں حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم 70 ارب روپے بندے تھے. اگر ہم فی فیملی اگر ہم حساب لگائیں تقریباً اندازاً 70 ارب روپے کیش حکومت پاکستان نے تقسیم کرنے کا اعلان کیا, جس میں 65.17 ارب روپے اس وقت تقسیم ہو چکے ہیں 2.26 لاکھ فیملیز کے اندر. تو یہ چیزیں جو ہے اب 3.7 ارب روپے رہ رہے ہیں ان فیملیز کے, وہ بھی بہت جلد جو ہے ایک سسٹم چل رہا ہے. ہم اپنے جتنے بھی سیلاب زدگان ہیں جن کی فیملیز ہیں ان کے گھر تک یہ کیش 25,000 پہنچا رہے ہیں. ہماری بھرپور کوشش ہے کہ اس پہ ٹرانسپیرنسی ہو. جہاں جہاں بھی کمپلینٹ آ رہی ہے ہمارے جو ڈی جیز ہیں, ڈائریکٹرز ہیں, ہمارے جو ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی آفیسرز ہیں وہ وہاں پر گھوم رہے ہیں. جس کی بھی کمپلینٹ ہے جس طریقے سے بھی آتی ہے اس کے پر فل فور ایکشن لیا جاتا ہے. اور ایک سروے جو کہ ورلڈ اکنامک جس میں پہلے کہا تھا, اس کے بعد حکومت نے اگلے سٹیپ بھی لینے. یہ ریکنسٹرکشن کا جو آگے ہم نے فیس کرنا ہے اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم بہت جلدی کچھ کر سکیں گے, اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کی پچھلی حکومت میں بھی 2010 میں نے فلڈ فیس کیا, ہم نے سوات آپریشن بھی فیس کیا, بہت سی مشکلات فیس کی. اس حکومت کے بعد آنے کے بعد بھی بہت سی مشکلات فیس کی گئی, اس کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں. مشکل فیصلے بھی ہوئے ہیں لیکن انشاءاللہ ہر مشکل کے بعد جو ہے وہ آسانی ہوتی ہے, اور انشاءاللہ ایک ہم جو سفر طے کر رہے ہیں آسانی کی طرف انشاءاللہ ہم جائیں گے. دیکھیں 10 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں. الزامات لگانا بہت آسان بات ہے. کیا آج ہمیں عمران خان صاحب بتا سکتے ہیں کہ اس خیبر پختونخوا میں جو بد امنی ہو رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ کی صوبائی حکومت ہے, آپ کی نااہل نالائق صوبائی حکومت ہے. آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کے گھر میں لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں دہشت گردی کے خلاف. آج وہاں پر جلوس ہو رہے ہیں, آج وہاں پر جلسے ہو رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف, وزیر اعلیٰ کے گھر میں ہو رہے ہیں. آج اس کو آپ کس چیز سے بھی تشبیہ دیں. آج ملالہ یوسفزئی آئی ہے فلڈ افیکٹڈ ایریا کا وزٹ کرنے کے لیے, اور دوسری طرف اسی شہر میں جہاں پر ملالہ کے اوپر اٹیک ہوا تھا سوات میں دوبارہ بچوں کے بس پہ ایک اٹیک ہوا. آج خیبر پختونخوا میں جتنی بدامنی ہے اس کی ذمہ دار ہماری ایک نااہل اور نالائق صوبائی حکومت جو کہ پی ٹی آئی کی, جن کو حکومت چلانے کا طریقہ نہیں آتا. آج دوبارہ جو ہم کہتے تھے کہ ہم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی تھی, ہم نے وہاں پر آپریشن کیا تھا 2008 سے. آپ دیکھیں سوات آپریشن ہوا, وزیرستان آپریشن ہوا, کتنے لوگ پاکستان دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی نقل مکانی ہوئی. اس کے بعد ہم نے لوگوں کو آباد کیا,
आज दोबारा देखें कि इन नालायकों के हाथ जब हुकूमत आई तो ये सिचुएशन आ गई है। आज इमरान खान साहब अपने जलसों से निकल वफाकी वज़ीर शीर रहमान और मुआविन खसूसी फैसल करीम कुंडी की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। उनका कहना है सिंध और बलोचिस्तान सैलाब से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। सैलाब के बायस मुल्क को बड़े चैलेंज का सामना है। सर्दियों का मौसम करीब आने से मुतासरीन के मसाइल बढ़ रहे हैं और मुतासरीन को फौरी गर्म कपड़ों की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए मुतहर्रिक हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।